Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज का प्रोग्राम बिल्कुल हम शुरू करेंगे क्योंकि जो खित्ते के अंदर तब्दीलियाँ हैं उसके हवाले से भी बड़ी बात हो रही है और इस्लामाबाद में ख़ास करके एक तरफ अमरीकी वज़ीर ख़ारजा सऊदी अरब गए जहाँ पे ईरान के ख़िलाफ़ एक महाज की भरपूर तैयारी है, और दूसरी तरफ वो अफ़गानिस्तान पहुँचे और कल फिर वो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान आएंगे, इस्लामाबाद आएंगे, और कहा यह जा रहा है कि बहुत सारे अहम चीज़ें मतवक्के हैं। इसके बाद वो हिंदुस्तान भी जाएंगे। दूसरी तरफ साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब, जिनको कि इस्लामाबाद पहुंचना था, वो अचानक जद्दा चले गए और वहाँ 2 दिन क़याम करेंगे, वहाँ पे उम्रा भी करेंगे और उनकी कुछ मुलाकातें भी हैं जो कि होंगी, और उसके बाद वो इस्लामाबाद आएंगे। ये महज इत्तफ़ाक़ है या फिर पाकिस्तान की एक तारीख़ रही है कि कहीं ना कहीं मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं, मुआहदे हैं, डील्स हैं, और जो NROs हैं उनके अंदर इंटरनेशनल पावर्स जो है वो हमेशा कार फरमा रही हैं। मैं किसी किस्म के शुबे की बात नहीं कर रही हूँ, हम सिर्फ एक माजी के जो इससे पहले मिसालें मौजूद हैं उसको रेफरेंस बना के इसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने इसका एक इशारा भी दिया है, गो कि उन्होंने हुदैबिया पेपर मिल्स के हवाले से दिया है, लेकिन इमरान खान साहब ने जो आज कराची में बात की है वो कुछ ना कह के भी बहुत कुछ कह चुके हैं। क्यों वो ये कह रहे हैं कि NRO की बज़ है या NRO होने जा रहा है या शहबाज शरीफ जो है वो एक NRO चाहते हैं? जरा सुनिएगा खान साहब ने क्या कहा है। किसी को NRO अब नहीं मिलेगा। ये जो NRO के दिन है ये चले गए हैं। पहले नवाज शरीफ को NRO मुशर्रफ ने दिया, फिर जरदारी को दिया, और अब कोशिश की जा रही है, अगर कोई हम अखबारों में पढ़ रहे हैं कि शहबाज शरीफ NRO की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि हुदैबिया पेपर मिल पे उनका नाम है। लेकिन इंशाअल्लाह ये कौम अब तैयार है, कौम में शऊर है, और कौम किसी सूरत किसी को अब NRO नहीं देने देगी। किसी सूरत कोई NRO नहीं देने देगी, और बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि PTI एक दफ़ा फिर सड़कों पे आने को तैयार होगी अगर उनको कोई भिनक पड़ गई कि ये जो NRO है ये होने जा रहा है। दूसरी तरफ मरियम नवाज साहिबा, जो कि पार्टी के अंदर ऑलरेडी एक रिफ्ट है, आज भी आपने रियाज पीरज़ादा साहब का स्टेटमेंट सुना होगा कि वो अपनी बात पे कायम है कि शहबाज शरीफ को ही सदर बनाया जाए। कहा यह जा रहा है कि PMLN के हल्के मरियम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब को खामोश कराने के लिए सरगर्दा है, और वो ये चाहते हैं कि ये दोनों उस वक्त तक ना बोले जब तक कि कोई मुफाहमत सामने नहीं आती, कोई NRO सामने नहीं आता, ताकि अगला इलेक्शन जो है वो लड़ा जा सके और उस इलेक्शन के बाद हुकूमत में आया जाए और फिर उसके बाद सारे मामलात को डील किया जाए। लगता ऐसा नहीं है, लगता ऐसा है कि मरियम नवाज मुज़ाहमत करेंगी और खूब करेंगी। आज भी उन्होंने कुछ बातें की, जरा सुनिएगा वो क्या कहती है। नून लीग मुत्तहिद है, मुत्तहिद रहेगी। हर इदारे को चाहिए दूसरे इदारे का जो उसकी कानूनी और आइनी हदूद हैं उसका भी एहतराम करे, और इदारों का भी बाहमी एहतराम होना चाहिए। तो सब उसको ओन करते हैं। इंसाफ की उम्मीद रखनी तो नहीं चाहिए, लेकिन उम्मीद पे दुनिया कायम है। तो इस डिस्क्वालिफिकेशन ने बहुत फ़ायदा दिया है मियाँ साहब को, जो हमारा कोई नाराज़ वर्कर भी था फिर से जो है वो पूरी कुव्वत से आके खड़ा हो गया मियाँ साहब के साथ। बाहमी इदारों का एहतराम ज़रूरी है, और ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि मरियम साहिबा ने कही है। आज सेनेट के अंदर भी नाअहल शख्स के सदारत के हवाले से तरमीम पास हुई है, और मज़े की बात यह है कि इस तरमीम के हक़ में, यानी कि नाअहल को सदर नहीं होना चाहिए, 49 वोट पड़े हैं और हिज़्बे इक़्तिदार की तरफ से 18 वोट सिर्फ पड़े हैं। कल को ये असम्बली के अंदर भी पेश होगी। आज प्राइवेट मेंबर्स डे था, और प्राइवेट मेंबर्स ये बिल था जो कि ये कहता है कि 203 जो शिक है जिसमें कि नाअहलियत से मुतालिक सदारत की वो है उसको वो ख़त्म किया जाए, यानी नाअहल सदर नहीं रह सकता। अब देखना ये कि जब ये आएगा असम्बली के अंदर तो वहाँ सूरत हाल क्या हो सकती है। अगर कोई फॉरवर्ड ब्लॉक है तो वो खुल के सामने आ सकता है। हुक्मरान जमात की जो चैलेंजेस हैं वो अभी तक ख़त्म नहीं हो रहे, और इस्लामाबाद के अंदर पता नहीं क्यों एक मरतबा फिर टेक्नोक्रेट्स और नेशनल गवर्नमेंट की जो बातें हैं वो भी चल पड़ी हैं। क्या होने जा रहा है, क्या हो सकता है? इमरान खान साहब का केस भी बहुत इंपॉर्टेंट
مراحل میں داخل ہو گیا. سارے موضوعات ہیں, شخصیات ہمارے پاس بہت آج ماشاءاللہ ہمارے پاس بہت ہی زبردست قسم کا پینل ہے. جناب ندیم افضل چند صاحب جو کہ ابھی تک پاکستان پیپلز پارٹی میں ہیں, بہت شکریہ. اور ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا جانا پہچانا چہرہ ہے, رکن اسمبلی. سر میم بہت شکریہ. ہمیں جوائن کر رہے ہیں جناب طارق فضل چودھری صاحب جو کہ وفاقی وزیر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کا, ایک اور بہت منفرد بہت اچھا نوجوان چہرہ, بہت شکریہ. اور ہمارے ساتھ امتیاز عالم صاحب بھی ہوں گے جو کہ معروف تجزیہ نگار ہیں, تھوڑی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے. سب سے پہلے ندیم بھائی آپ سے شروع کرتے ہیں. آپ نے ابھی تک پیپلز پارٹی کو نہیں چھوڑا, آپ کے بھائی نے چھوڑ دیا ہے. بالکل نہیں چھوڑا میں نے. آپ چھوڑیں گے بھی نہیں یا کوئی مستقبل قریب میں ارادہ ہے؟ دیکھیں میں یہ اکثر لوگ سوال کرتے ہیں, میں پوچھتا ہوں پتہ نہیں کیوں اس پہ شک لوگ, سچی بات ہے دکھ ہوتا ہے جب آپ جیسے لوگ سوال کرتے ہیں. پالیٹکس میں اس ملک میں جمہوریت ہے, جتنی پولیٹیکل پارٹیز میں جمہوریت ہے وہ آپ میرے سے بہتر جانتی ہیں, میں بھی جانتا ہوں. میری ایک کمٹمنٹ ہے ایک نظریے کے ساتھ, اور وہ نظریہ پروگریسو ماڈریٹ اس ملک میں جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کا اور محترمہ بے نظیر بھٹو کا, اور جس کے اب آگے جس کو بلاول بھٹو لے کے چل رہے ہیں, اس نظریے کے ساتھ ایک کمٹمنٹ ہے. میں ایک لڑائی لڑ رہا ہوں کہ اس ملک میں کوئی نظریاتی سیاست بھی ہو جائے. ویسے پی ٹی آئی نے چاہا ہے کہ آپ ان کے پاس آ جائیں. مہربانی پی ٹی آئی کی, میں ان کا مشکور ہوں. اچھا, میں ان کا مشکور ہوں, رابطے کیے انہوں نے, عزت کرتے ہیں میری, اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی جو عزت کرے اس کی عزت کرنی چاہیے. اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ اگر آپ پی ٹی آئی میں جائیں گے تو جیت بھی جائیں گے, اور پیپلز پارٹی میں ویسے رہ کے آپ جیت سکتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں, پچھلی دفعہ مجھے بڑے بڑے ذمہ دار لوگوں نے کہا کہ آپ نون لیگ میں چلے جاؤ تو آپ الیکشن جیت جاؤ گے. اگر صرف اسمبلی میں پہنچنا ہوتا تو میں پچھلی دفعہ بھی نون لیگ میں آ سکتا تھا. جب کاف لیگ تھی, چودھری پرویز الہی صاحب آج حیات ہیں, اللہ ان کی زندگی کرے, پوچھ لیجئے گا, انہوں نے بھی کہا جب میں تحصیل ناظم بنا اس وقت کے جی او سی جبار بٹی صاحب, یہ قادر بلوچ صاحب آتے ہیں, یہ کور کمانڈر ہمارے تھے, اس وقت بھی لوگوں نے کہا. یہ پولیٹیکل پارٹیز آپ کی ایک سوچ ہوتی ہے. میں کسی کے اشاروں پہ سیاست کرنے والا سیاستدان نہیں ہوں. تو آپ کو لگتا ہے پی ٹی آئی کے اندر اشارے ہوتے ہیں؟ نہیں, مجھے کسی نے اشارہ نہیں کیا. میں یہ بتاؤں, مجھے کسی نے اشارہ نہیں کیا. لیکن جہاں تک تعلق ہے کہ میں اس وقت اپنی پارٹی کے اندر اپنے ان ورکروں کے لیے ایک لڑائی لڑ رہا ہوں جن کے لیے یہ پارٹی بنی تھی, جن کی یہ پارٹی ہے, تو وہ ودن پارٹی میری ہوگی. خیر, آپ پیپلز پارٹی میں بہت سٹرونگ کینڈیڈیٹ ہیں اس وقت اپنے علاقے کے. اور اچھا, میں اب ڈاکٹر صاحبہ, ایک تو خیر آپ کو چند صاحب نے نہ کر دی ہے پوری, ان کے بھائی چلے گئے ویسے آپ کے پاس, تو سمجھے آدھے چند صاحب ادھر ہیں. یہ نظریاتی نظریے کی بات انہوں نے کی, اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کیونکہ جب ان کو احساس ہوگا کہ جو شہید ذوالفقار علی بھٹو یا محترمہ کا جو ویژن تھا پاکستان کا, اور خاص طور پہ میرا جو بہت ایڈمیریشن ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو کی فارن پالیسی کے حوالے سے, وہ اب نہیں رہا پیپلز پارٹی کا. تو جب ان کو وہ احساس ہوگا تو ان کو یہ بھی نظر آئے گا کہ ہمارا جو نظریہ ہے وہ ان سے زیادہ ملتا ہے, تو ہم امید رکھتے ہیں کہ ہمارے پاس. ڈاکٹر صاحبہ, اب یہ جو ایک شہید بھٹو نے کبھی نہیں لیا کسی سے کوئی ڈکٹیشن, لیکن انفارچونیٹلی اب تو جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس میں تو ہم ڈکٹیشن کے بغیر چل ہی نہیں رہے ہیں. پیپلز پارٹی پچھلے 5 سال میں بھی رہی ہے. اس وقت جو صورتحال ہے, امریکی وزیر خارجہ کی آمد, خطے کی صورتحال, آپ کو کیا لگتا ہے کوئی اور ڈکٹیشنز بھی آ رہی ہیں؟ آسمہ, بڑا افسوس ہے. یہ دیکھیں, ابھی لیسا کرٹس ایک ڈیلیگیشن لے کے آئی, اور عجیب و غریب باتیں. ادھر سے ہمیں ڈنڈا پڑ رہا ہے, یہ جو فیملی کو ریسکیو کیا گیا, اس کے بعد ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ بھی پوری ہم نہیں دکھاتے جس میں اس نے کہا کہ پاکستان ہیز آنرڈ آور وشز, یعنی کہ ہم نے آپ کو ڈنڈا دیا, آپ نے ڈنڈا مانا, اور جو ہم نے کہا آپ نے کیا. اور ہم کہہ رہے ہیں بڑے اچھے تعلقات ہو گئے. پھر ایک شخصیت جو کہ پاکستان کے سخت خلاف ہے, ہمارے نیوکلیئر پروگرام کے اور دہشت گردی میں ہمیں ہر دفعہ اس نے کرٹیسائز کیا ہے, لیسا کرٹس, اس کی ڈیلیگیشن کو آپ نے ایکسیپٹ کر لیا اور بات چیت کی. اور پھر اس کو, میں تو حیران ہوں, چیف آف آرمی سٹاف, پرائم منسٹر, ہر جو مڈ رینک افسر آتا ہے امریکہ سے اس کو ملتے ہیں. کوئی اپنی سیلف ریسپیکٹ اور ڈگنیٹی ہونی چاہیے. اب ٹلرسن آ رہا ہے, میں آپ کو واضح کر دوں ہم کیا سمجھتے ہیں کہ ہونا چاہیے. ہم, جب میں کہہ رہی ہوں پی ٹی آئی, پہلی بات تو ہمیں واضح کر دینا چاہیے ٹلرسن کو, although مجھے نہیں لگتا یہ حکومت نون لیگ کی کرے گی, کہ بھائی افغانستان میں جو امریکہ اور نیٹو کا
टोटल फेलियर हो गया है। हाँ। वो हम पे ना डालें, अपनी गलतियां माने और हम अब नहीं एक्सेप्ट करेंगे अच्छा। डिक्टेशन। पहले ये, हाँ। दूसरा हमें वाजे कर देना चाहिए कि हमारी टोटल कमिटमेंट है वन बेल्ट वन रोड सीपेक के साथ, और हम अमेरिका को इसको सैबोटाज नहीं करने देंगे। तीसरा जो बड़ा इंपॉर्टेंट पैगाम हमें देना चाहिए कि ईरान हमारा नेबर है, हमारे कल्चरल सोशल हिस्टोरिक टाइज हैं, हमारे कोई इशू नहीं है, और हम ईरान के खिलाफ आपके साथ नहीं आएंगे। आपको लगता है कि इस तरह के पैगाम दिए जा सकते हैं? फिर मैं लेकिन ये डॉक्टर हुकूमत साहब के जो पास जाऊं। हालात हैं ये कुछ भी नहीं और करेंगे। लोकल पॉलिटिक्स में भी क्यों ये कहा जाता है कि वो वहां से जद्दा आए हैं, जद्दा वाले इधर आ रहे हैं, फिर मियां साहब उधर गए हैं, ये क्यों ऐसे होता है? देखिए आसमा, मैं समझता हूँ कि इस मुल्क के जो हालात गुजरे हैं, ये तो हकीकत है कि फॉरेन कंट्रीज, अरब ममालिक की या इंटरनेशनल फोर्सेस की मदाखलत रही है। माँ सिवाय शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के उस वक़्त वो बाहर नहीं, कि बाकी तो इस मुल्क में हुआ है, और जो भुट्टो के साथ हुआ वो पूरी दुनिया देखती है कि क्या होता है। तो अभी वो हकीकत है, जब हम भिखारी हैं, खाते हैं, जो हमने लूटना है इस मुल्क को, वो कर्ज की मै के हम शौकीन है ना, दुरुस्त बात। तो कर्ज की मैं हम पी के हम वो लूट रहे हैं, आवाम का खून कर्ज मकरूज कर रहे हैं। तो मैं नहीं समझता ये आइडियलिस्टिक बातें मैडम की हो सकती हैं। अच्छा, ये मेरा भी दिल है, अच्छा, मेरा भी नहीं है, मेरी भी ख्वाहिश हो सकती है। अगर आप में हिम्मत है आप मेरी बात सुने, मेरी भी ख्वाहिश तो ये हो सकती है, लेकिन इसका हकीकत से कोई तल्लक नहीं है। जहां भी उन्होंने बैरीन की डिमांड की, हमने पूरी की। जहां उन्होंने कहा हाँ यमन के मामले में पूरी पार्लियामेंट खड़ी, पार्लियामेंट उसमें गवर्नमेंट को भी क्रेडिट दे। मैं पूरी पार्लियामेंट का ऐसा है ना। अभी जो हाल ही में उमर चीमा की स्टोरी छपी, उसमें कहा कि सजाएं ये भुगत रहे हैं मियां साहब के। नहीं, ये इस पे मैं इत्तेफाक नहीं करता, इससे मैं इत्तेफाक नहीं करता। अच्छा, सजा जो है ना वो बहुत सारे करतूतों की भुगत रहे हैं। अच्छा, मैं डॉक्टर साहब के पास जाऊं, क्योंकि अमेरिका की रेजोल्यूशन भी ना भूले जिसपे पार्लियामेंट ने सपोर्ट दी हुकूमत को, लेकिन हुकूमत घबरा गई। अच्छा डॉक्टर साहब, ये अब एक तो ये मियां साहब ने आना है, जुमेरात को पहुंचना है, उनसे पहले वजीर खारजा होके चले जाएंगे। तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं, और फिर आपने देखा इस्लामाबाद में जिस किस्म की बातें भी हो रही हैं, क्या आप ये समझते हैं कोई और एनआरओ होने जा रहा है, जिसका इशारा खान साहब ने भी दिया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल मैं तो नहीं समझता कि ऐसा कोई एनआरओ होने जा रहा है, और एनआरओ क्या उस वक्त होता है या उस कैफियत में होता है जिसमें इस वक्त मुल्क है, या अगर आप हमारी जमात के हवाले से, हुकूमत के हवाले से बात कर रहे हैं, तो एनआरओ तो एक समझौते का नाम है, और वो समझौता तो मैं समझता हूँ कि कौन सी ऐसी फोर्स या कौन सी ऐसी ताकत है जिसके साथ एनआरओ की या समझौते की बातें हो रही हैं। हुकूमत को यकीनन एक तातुल का शिकार हुई, और हमारी जो प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी वो ख़त्म हुई, लेकिन उसके साथ 7 दिन के अंदर अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एन जमहूरी तरीके से, आइनी तरीके से दोबारा अपनी हुकूमत बनाई है, और इस वक्त मौजूदा प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो बड़ी जाफिशानी से, बड़ी मेहनत से अपना काम कर रहे हैं। हुकूमत अपना काम कर रही है, अपने जो हमारे मंसूबे ज़ेर इल्तवा थे जिन्होंने मुकम्मल होना है वो हम मुकम्मल कर रहे हैं, और इलेक्शन 2018 में इंशाल्लाह जिस तरह अपनी कौम से हमने वादा किया था उसी के मुताबिक हम। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब का ये कहना कि हुदैबिया पेपर मिल्स पे शहबाज शरीफ साहब एनआरओ की कोशिश करें, ये हम नहीं होने देंगे। खान साहब कह रहे हैं, वो लीडर ऑफ द अपोजिशन है, यानी अपोजिशन के एक लीडर हैं, वो ये बात वसूख के साथ कह रहे हैं कि हम ऐसा नहीं होने देंगे। तो कुछ ना कुछ तो है ना जिसकी पर्दादारी। असल बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, जो इनके लीडर हैं, ये आपस में एक मीटिंग करते हैं, और उस मीटिंग में ये एजेंडा होता है कि आज नया शोशा कौन सा छोड़ना है हमने, आज मुल्क में ज़रा अमन आ रहा है तो हमने कौन सा नया इल्ज़ाम लगाना है, कौन सा नया कटा खोलना है हमने। इसलिए इनकी बातों का ज़्यादा संजीदा ना लिया करें, ना कौम ज़्यादा संजीदा लेती है। ये रोड पे आने की और मटर गश्त करने के नित नए बहाने ढूंढने होते हैं इन्होंने, क्योंकि काम तो इनसे होना नहीं है। अब जो जिम्मेदारियाँ, जैसे मैंने आपसे बात की कि हमारी गवर्नमेंट को झटका लगा, लेकिन हमने अपने आप को दोबारा स्टेबल किया, दोबारा गवर्नमेंट बनाई, अपना काम कर रहे हैं। काम तो उन्होंने नहीं करना जो इन्होंने काम केपीके में लोगों से वादे किए थे, वो तो हो नहीं सकता। क्योंकि उसमें शहबाज शरीफ खबरों में रहने के लिए, देखिए मियां नवाज शरीफ एंड फैमिली तो कह रहे हैं कि साइड पे कर दी गई है, मियां नवाज शरीफ एंड फैमिली साइड पे कर दी गई है। अब शहबाज शरीफ एंड फैमिली को साइड पे करना है, तो उसके लिए खान साहब कह रहे हो सकता है, क्योंकि मॉडल टाउन का केस भी तो अभी तक नहीं खुला ना।
देखिए बात यह है जी कि मियां नवाज शरीफ साहब कोई ना साइड पे हुए हैं ना हो सकते हैं, वो हमारी पार्टी के लीडर और कायद हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो वोट बैंक है वो नवाज शरीफ के नाम के साथ है, नवाज शरीफ की शख्सियत के साथ है, नवाज शरीफ के नजरिए के साथ है। अभी चंद साहब ने बात की भुट्टो साहब का नजरिया, तो वो उस नजरिए के साथ है। उनकी ख्वाहिश के मुताबिक तो नहीं ना किसी को अलग किया जा होना भी सकता नहीं और चाहिए, किसी को बिल्कुल इन किया किसी जा भी सकता। पार्टी के ये सरबराह उनकी को ज़ाती नहीं अलग ख्वाहिश हो होना सकती चाहिए। है इमरान खान साहब की, ठीक। लेकिन इसका बहरहाल कोई हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा, इम्तियाज साहब ने मैं ज्वाइन किया। इम्तियाज साहब, आपको क्या लगता है सर जो इस वक्त हो रहा है, अमेरिकी वजीर खारजा का आना, खित्ते की सूरत हाल, ईरान के खिलाफ महाज, पाकिस्तान एक प्राइम स्टेट जो है वो है इस पूरे तनाजे में, अगर ये शुरू होता है पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा? लोकल पॉलिटिक्स के साथ आप जोड़ते हैं कि नहीं उसको? देखिए, यकीनन इस वक्त तो मुल्क में एक सियासी बहरान की और बेयकीनी की सूरत है, लेकिन लगता यह है कि काफ़ी तैयारी की गई है, मुशावरत हुई है और मुख्तलिफ सतह पे जो वफूद का तबादला हुआ है उसकी ही एक कड़ी है, जो दौरा है। गालिबन इसमें बहुत क्लियरली 2-3 बातें आएंगी। पाकिस्तान चाहेगा कि हिंदुस्तान के किरदार के हवाले से अमरीकी क्या कहते हैं और अफगानिस्तान के हवाले से जो पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात हैं उस पर वो क्या कहते हैं और ख़ुद अमरीकी क्या चाहते हैं और इसमें पाकिस्तान की करने की क्या हद है और क्या नहीं है। ये बाहर कैफ ये एक बड़ा क्रूशल विज़िट होगा और मुझे लगता यह है कि इसमें सिविल और मिलिट्री क़यादत जो है वो एक ही सफ़े पे है, क्योंकि ये दोनों अफोर्ड नहीं कर सकते कि अमेरिका के साथ किसी कन्फ्रंटेशनल मोड में आए। तो इसका मतलब है भी डॉक्टर साहबा कही थी कि फिर तो वो ईरान के खिलाफ अगर कोई महाज बनता है तो फिर पाकिस्तान कहाँ स्टैंड आउट करेगा? उससे पहले यमन में तो बड़ा अच्छा हो गया कि पार्लियामान के जरिए से पाकिस्तान ने खुद को अलग कर लिया। अब पाकिस्तान डू और डाई वाली सिचुएशन में है। जो पाकिस्तान में कहा जा रहा है कि नो मोर नो डू मोर, मैं समझता हूँ कि ये दिल के बहलाने को ख्याल अच्छा है और पब्लिक ओपिनियन के लिए अवाम को की कंजम्पशन के लिए ठीक है, लेकिन कुछ करना पड़ेगा। ये जो अभी जैसे पकड़े गए अमरीकी और कैनेडियन शहरी कपल पकड़ा गया, तो जो CIA के बयान आया या वाइस प्रेसिडेंट पेंस ने जो कहा, तो उसके बाद तो और भी ये प्रेशर बढ़ेगा। ये अच्छा हुआ कि कोऑपरेशन हुई है, इस तरह की कोऑपरेशन चलनी चाहिए। अच्छा आसमा, ये दो चीजें आइसोलेट होना अफोर्ड नहीं कर सकते। मैं हैरान हूं कि इम्तियाज आलम साहब जो CIA कहता है वो मान जाते हैं ऐसे वक्त में जबकि ट्रंप खुद झूठ पे झूठ बोलता है, उनकी अपनी कौम नहीं मानती। तो CIA का कहना कि जी पहले कहा कि अभी कुछ दिन हुए हैं मूव कर रहे हैं, फिर कहा जी कितने सालों से इधर हैं। अगर आप हर चीज जो CIA कहता है या वाइस प्रेसिडेंट पेंस इस US एडमिनिस्ट्रेशन जो बात करती है दैट इज द गॉस्पेल ट्रूथ, तो बड़ा अफसोस है क्योंकि हर चीज जो अमेरिका कहता है वो सच नहीं होता, वो भी अपना प्रोपेगेंडा करते हैं। तो पहली तो ये बात। अच्छा, लेकिन एक कंसर्न मौजूद है हमारा दुनिया का जो इम्तियाज साहब, अगर इम्तियाज आलम साहब समझते हैं कि पाकिस्तान को डूम और फिर करना होगा, बड़ा अफसोस है। और हम तो कोशिश करेंगे, पार्लियामेंट की 2 तारीख को सेशन असेंबली का शुरू हो रहा है कि यमन की तरह एक और रेजोल्यूशन आए जिसमें भी पुट अ स्टॉप टू दिस डूम और तारिक फजल चौधरी जो कह रहे हैं काम नहीं करते, खुदारा आपकी हुकूमत अगर काम करती तो हमारे जो माशी हालात है इतने बुरे होते, कर्जे इतनी आराम से एक गलत बयानी कर देते हैं PMLN वाले कि हैरानगी की बात। चले, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद वापस आके इसी नुक्ते पे बात करेंगे और इसको लिंक करने की कोशिश करेंगे अपनी पॉलिटिकल सिचुएशन के साथ, जिसमें कि बहुत सारी तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और हम बात कर रहे थे NRO के हवाले से, क्या मतलब इस वक्त जो सिचुएशन बनी हुई है उसमें शहबाज शरीफ साहब के लिए आखिरी मौका होगा कि नहीं? चंद साहब, इस वक्त जो सिनेरियो है और जो इस वक्त इंटरनेशनल सिनेरियो के अंदर करने दीजिए पिछले प्रोग्राम के हवाले। जी इम्तियाज साहब जी। भाई, मैं शीरी मजारी साहबा के जज्बात और इनकी इमामत में इनके पीछे हूँ और ये जो हमें बीमारी मिली है सदर ट्रंप की शक्ल में और जो मिलिट्रिस्ट नेशनलिज्म उनका है, रोकने की जरूरत है। और इन जैसे लोग अगर शोर मचाएंगे तो उसका फायदा होगा, लेकिन बाहर क्या है, कुछ मामला करना पड़ेगा। हम बहुत सारे दुश्मन अपने खिलाफ इकट्ठे नहीं कर सकते। अच्छा, यानी घर की सफाई के ऊपर आप जो है वो डटे हुए कि वो सफाई जरूरी है, वो होगी तो आगे बढ़ेंगे। अच्छा, साथ साथ अमेरिका की जो हॉस्टिलिटी है
we have to accept it. ہم یہ امریکہ نہیں کہے کہہ نہ سکتے کہے. امریکہ ہمارا دوست ہے. امریکہ آپ کا دوست ملک نہیں ہے. ان کی اسٹریٹجک ڈیفنس پارٹنرشپ ہے ہندوستان. ٹھیک ہو گیا. اب اس میں امریکہ ایک سامراجی قوت ہے. امریکہ نے تباہ کر دیا مڈل ایسٹ. بالکل. امریکہ نے افغانستان تباہ کر دیا. بالکل. اور ابھی وہ عراق کو کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے اب چونکہ داعش نکل رہے ہیں آپ سعودی عرب کے ساتھ مل کے کام کریں, یعنی انہی سے دوا مانگتے ہیں جو کہ جس اوتار کے لونڈے سے کیا وہ مصر بارہ چند صاحب داعش کی تو خود سعودی سے پیدا کیا ہے. چلے میں اگلے موضوع پہ آتی ہوں. جی چند صاحب یہ اس کو جی پولیٹیکل کو ذرا ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کو انٹرنیشنل اینڈ لوکل. دیکھیں یہ جو صاحب والا NRO ہے یہ حمزہ شہباز صاحب والا, میرے خیال میں ان میں کوئی اختلاف نہیں ہے. میں پہلے بالکل کوئی اختلاف نہیں ہے. یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ ایک نیا بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ جی ہاں کہ اب جس طرح انہوں نے اداروں پہ حملہ کیا کہ جی بڑے بھائی کی سوچ اور ہے اور چھوٹے بھائی کی سوچ اور ہے, لہذا چھوٹے بھائی کو موقع دیا جائے اور بڑے بھائی کو وہ تاکہ ریسکیو کر سکیں. میرے خیال میں اگر اداروں پر حملوں کی بات ہوگی تو پھر سب کی رائے ایک ہے, جو یہ فیملی ہے کم از کم, یا جو ان کے قریبی دوست. اور جو ریاض پیرزادہ صاحب کہہ رہے ہیں, ریاض پیرزادہ صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ اپنا خود بہتر بتا سکتے ہیں. میری جو اسیسمنٹ ہے, جو میری سوچ ہے, اس میں اختلاف نہیں ہے. جو میں ان کو جانتا ہوں بالکل ہے, میں ان کو جو جانتا ہوں جتنا میں نے میاں صاحب کو دیکھا ہے, ان کی پالیٹکس کو یا ان کے فیملی بیک گراؤنڈ کو, ان میں ایسا کوئی اختلاف نہیں. حمزہ کا انٹرویو آپ نے سنا ہوگا, وہ تو بالکل کھل کے بول رہے ہیں, وہ تو انہوں نے صاف باتیں کی. آپ کھل کے بولنا پتہ نہیں کس کو کہتے ہیں, اور ٹائمنگ دیکھیں نا. اگر حمزہ کھل کے تو آج سے سال پہلے بھی بولتے نا کھل کے. یہ اس وقت بولتے جب جنرل واقعہ ہوا, جب مشاہد اللہ کو ہٹایا گیا اس وقت حمزہ بولتے. پاناما کے دوران بھی نہیں جب ڈان بولے. لیکس والا ایک بندہ ہے اس وقت حمزہ بولتے. حمزہ کا ٹائمنگ ابھی تو اپن چمڑی دمڑی بچانے کی ٹائمنگ ہے, تو وہ دمڑی سب کی مشترکہ ہے. اچھا دمڑی جائنٹ ہے. یہ ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو بڑا ہی ڈاکٹر صاحب کو میں مبارکباد پیش کر, نثار صاحب کو انہوں نے فارغ کروا دیا. ڈاکٹر صاحب نے کروایا؟ آپ ڈاکٹر صاحب بڑے پاورفل ہیں, آج کل حال ہے. اچھا جب نثار صاحب تھوڑا سا پیچھے ہٹے ہیں. اچھا یہ تو خبر ہے. فیڈرل میں ہاں جی ڈاکٹر صاحب. چند صاحب پچھلے 5 سال میرے کولیگ رہے ہیں. میں ان کی ایک جنون پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے میں بڑی ان کی عزت کرتا ہوں. آج کل ان کے پاس کرنے کے لیے کچھ ہے سوائے اس طرح کی گفتگو جو یہ فرما رہے ہیں. یہ کافی بھلے مانس آدمی تھے, آج وہ گفتگو فرما رہے ہیں. میں آج وہ گفتگو یہ فرما رہے ہیں, بس اس کا نہ کوئی سر ہے نہ کوئی پیر ہے. یہ فلسفہ جو انہوں نے یہی کہا کہ آپ کے اختلاف نہیں ہے صاحب کے حوالے سے دیا ہے, یہ بھی ذاتی ذہن کی ایک تخلیق ہے. اچھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ نثار علی خان کہاں فارغ ہوئے ہیں, ہماری پارٹی کے وہ سینئر ترین لیڈر ہیں, اور انہوں نے کابینہ میں اگر شامل نہ ہونے کا فیصلہ کیا تو یہ ان کا ایک ذاتی فیصلہ ہے. اچھا. کسی نے انہیں نہیں کہا کہ آپ اگلی کابینہ میں وزیر نہیں آ سکتے یا آپ وہ کابینہ سے الگ کیے. اور ریاض پیرزادہ صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ تو کابینہ کا حصہ ہے. فیصلے سے پہلے ڈاکٹر صاحب جو ریاض پیرزادہ صاحب کہہ رہے ہیں فیصلے سے پہلے انہوں نے یہ بات کہہ دی تھی کہ میں نے کابینہ کا حصہ نہیں بننا. ٹھیک, لیکن جو ریاض پیرزادہ صاحب کہہ رہے ہیں وہ کابینہ کا حصہ بھی ہے. ڈاکٹر صاحب میں صرف آپ کو مبارکباد دے رہا ہوں, میں نے اور کوئی مجھے اعتراض تو نہیں ہے اپنی شخصیت سے, نہ کوئی ان کی شخصیت سے. دوسری بات یہ ہے جی کہ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کہہ دیں میں مبارکباد نہیں وصول کرتا. نہیں ریاض پیرزادہ صاحب جی, چند صاحب آج کوئی مسئلہ ہے آپ کے ساتھ, یہ پروگرام کے بعد میں آپ سے آسما مجھے لگتا ہے یہ تو کہہ رہے تھے کہ اختلافات نہیں ہیں, تو ڈاکٹر فضل طارق چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ اختلافات ہیں کیونکہ وہ اگری نہیں کر رہے. اچھا میں ڈاکٹر صاحب یہ کلیریفائی کر دیں. بالکل, یہ میں کلیریفیکیشن چاہتی ہوں. میں ایک چھوٹی سی بریک مجھے لینی پڑی ہے اچانک, وہ بریک لے کے کچھ ہی لمحوں میں واپس آتے کہ جائے گا مت, کیونکہ یہ پوچھنا ہے ہم نے ایک چودھری صاحب والی کہانی. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہہ رہے ہیں. اور ہم بات کر رہے تھے کہ اس وقت ہو کیا رہا ہے پالیٹکس کے اندر. مزاحمتی جو پالیٹکس ہے وہ مریم نواز صاحبہ نے چھوڑی نہیں ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ ان کے اوپر دباؤ ہے. میں خیال ہے کہ میں ڈاکٹر طارق فضل کے پاس تھی. ڈاکٹر صاحب یہ کیوں ایسے باتیں ہو رہی ہیں کہ آپ کے ہاں گروپنگ ہے, اور خاص کر کے جو سینٹ کی آج ترمیم ہوئی ہے اس میں 18 لوگوں نے اس کے خلاف ووٹ دیا ہے. تو اگر آپ سینٹ کے اندر اپنی یقینی نہیں کر سکے حق میں سواری, اور اگر قومی اسمبلی میں آتا ہے اور اسی طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو کیا ہوگا؟
جی پارٹی میں کسی طرح کی کوئی گروپنگ نہیں ہے. ظاہر ہے ہر شخص کا بشمول آپ کے یہ بالکل رائٹ ہے کہ آپ جن مرضی الفاظ میں اس کو بیان کریں, لیکن اس میں ہمارا نیریٹو جو ہے یہ بالکل کلیئر ہے. جو فیصلہ میاں نواز شریف صاحب کے خلاف دیا گیا وہ مقدمہ کچھ اور تھا, فیصلہ کچھ اور آیا, اس پہ ہماری موجود تھی ہیں اور رہیں گی. اور جس طرح اگر آپ چند صاحب سے پوچھیں گے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پھانسی کے فیصلے کو کیا آپ عدالتی قتل مانتے ہیں یا نہیں, تو یہ ایک سیکنڈ کے وقفے کے بغیر کہیں گے کہ وہ عدالتی قتل تھا. تو اب اگر یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو عدالتی قتل کہتے ہیں تو کیا وہ اس ادارے کے خلاف بیانیہ نہیں ہے؟ بھٹو صاحب ہمارے پر پورا میڈیا اٹیک کرتا ہے کہ جناب آپ اداروں کے خلاف ہیں, ٹکراؤ کی طرف جا رہے ہیں. یہ ہمارا نیریٹو ہے. اچھا, باقی آپ کا نیریٹو ہے جو غلط بھی ہو سکتا ہے نا, مطلب صاف بات یہ ہے کہ نیریٹو ہے جو غلط بھی ہو سکتا ہے اور صحیح. دوسری بات یہ جی نہیں, میں نے ساتھ ہی کہہ دیا کہ آئندہ آنے والا وقت کرے گا کہ یہ فیصلہ کتنا مقبول تھا, کیسا تھا, یہ تو آنے والا وقت ثابت کرے گا. باقی پاکستان کے کسی ادارے کے ساتھ مسلم لیگ نون کی نہ کوئی لڑائی ہے, نہ ہم کسی جنگ میں ہیں, ہم اپنا کام کر رہے ہیں. ہم فیڈرل نہیں, جو آج مریم صاحبہ نے جو مریم صاحبہ نے آج کہا, انہوں نے کہا کہ باہمی رضا, اور بالکل ٹھیک کہا انہوں نے, ہر ادارہ اپنی حدود میں رہ کے کام کرے. دیکھیں نا, جو بات وہ کہہ رہی ہے اور میاں صاحب کہہ رہے ہیں, وہ آپ کی جماعت نہیں کہہ رہی ہے, وہ پرائم منسٹر نہیں کہہ رہے ہیں, وہ آپ کے وزیر اعلیٰ نہیں کہہ رہے ہیں, وہ حمزہ شہباز نہیں کہہ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ پارٹی کے اندر ڈیفرنس کافی بڑا ہے, اور یہ ڈیفرنس نظر آ رہا ہے اس وقت لوگوں کو. دیکھیں آپ جس بیان کی بات کہہ رہی ہیں, اگر انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہر شخص ہر فرد, ظاہر ہے ملک نے کسی دستور کسی نظام کے تحت ہی چلنا ہے, اگر انہوں نے یہ کہا ہے کہ تمام ادارے اپنی آئینی حدود کے اندر رہ کے کام کرنا چاہیے, تو کیا انہیں یہ کہنا چاہیے کہ اداروں کو آئینی حدود سے باہر رہ کے کام کرنا, ان کو اپنی حدود میں رہ کے کام کرنا چاہیے. اچھا چند صاحب, ڈاکٹر صاحب میں سب سے ایک بات کہوں کہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ حمزہ شریف کی سٹیٹمنٹ کے بعد شہباز شریف نے نیب پہ اٹیک کر دیا آفٹر سینگ اداروں کے ساتھ نہیں وہ کرنا چاہیے. شہباز شریف نے اور نیب نے بھی خود کو آج پیپلز پارٹی کے اوپر کیا ہے. شرجیل میمن کو جس طرح پکڑا گیا ہے, دیکھیں یہ پی ایم ایل این کو تو نہیں پکڑا جاتا. دیکھیں یہی ہم کہتے ہیں کہ جو قانون چھوٹے صوبوں کے لیے ہو وہ لاہور کو نہیں پکڑا جاتا, لاہور کے حکمرانوں کے لیے لاہور کے نہیں ڈاکٹر صاحب پکڑنے میں اور گھر بھیجنے میں بڑا فرق ہے. اور ہم آپ کو کوئی بد دعا بھی نہیں دیتے کہ آپ, لیکن کہیں گے اتنا ضرور کہیں گے کہ حساب اللہ کرے اس ملک کے ہر طاقتور حکمران کو دینا پڑے, خواہ وہ تندور کے پیسے ہوں, خواہ وہ میٹرو کے پیسے ہوں, خواہ وہ کسی اور چیز کے پیسے ہوں, خواہ میں ہوں آپ ہوں, سب کو احتساب سب کا ہونا چاہیے, کیونکہ یہ ملک اب افورڈ ہی نہیں کر سکتا. اب اداروں کے پیچھے چھپنے کی سیاست, میں آپ کی باری میں تو نہیں بولا نا بھائی جان, آپ اتنے چوری نثار صاحب جس نے طاقتور نہ ہو جائیں نا, آپ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے بھائی رہے. چند صاحب دیکھیں, جو پاناما کا نقشہ قدم پہ تو چلوں گا نا, نہیں نقشہ قدم پہ چلیں, پھر وہ تو بڑا طاقتور آدمی تھا, آپ اتنے طاقتور ابھی نہیں ہوئے. اچھا اور آپ یہ آپ ایسا فکر نہ کریں, چلو اللہ آپ کو ان کے نقش قدم پہ آپ کو چلائے, میں یہ دعا کرتا ہوں. چند صاحب, پیپلز پارٹی یہ کیوں کہتی ہے کہ جو ان کے ساتھ ہوتا ہے وہ ان کے ساتھ نہیں, مطلب وہ کہہ رہے کہ پرائم منسٹر کو گھر بھیج دیا. دیکھیں پیپلز پارٹی کو ہمیشہ جب بھی ان کے اس کے خلاف اس کے وزرائے اعظم جس طرح ریفرنس عدالتوں کے چکر لگا رہے ہیں, کسی اور جماعت کا کوئی وزیر یا کوئی وزیر اعظم ہے ماں سوائے ابھی اسحاق ڈار صاحب اپنے بیان کی وجہ سے آ رہے ہیں, تو میں سمجھا ہوں احتساب ہونا چاہیے. میں کسی کا نام نہیں لیتا, میں کہتا ہوں احتساب ان کا ہونا چاہیے, خواہ نون لیگ ہو, خواہ پیپلز پارٹی ہو, خواہ پی ٹی آئی ہو, کوئی بھی جماعت ہو, جس کا آپ احتساب کریں. موریلٹی بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اب اداروں کو پورے ریاستی مشین آپ اپنے کیسز کے پیچھے جھونکیں گے, آپ اپنے صرف بچاؤ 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 مہم کے, یہ نعرہ نہیں ہے بھائی. آپ کا مینیفیسٹو یہ نہیں تھا کرپشن بچاؤ, آپ کا مینیفیسٹو یہ تھا آپ کہیں کہ آپ کو انڈیا ٹریڈ کے اوپر آپ ڈیبیٹ کریں, آپ کہیں کہ ریجن میں تعلقات ہمارے ٹھیک نہیں, آپ بتائیں ہم آپ کے خلاف سازش کیا ہو رہی ہے. آپ سازش کا رولا ہے اور اداروں کے اوپر آپ اٹیک بھی کر رہے ہیں. نہیں بتا سکتے نا یہ, نہیں سازش ہے ہی کوئی نہیں. اگر سازش ہوتی تو ہاں اس سازش کا بھی بتائیں جس کے تحت ان کو 2/3 میجارٹی افتخار چودھری والا ڈاکٹرائن جو تھا, اس سازش کا بھی بتائیں, آئی جی آئی والی سازش کا بھی بتائیں, اسلامی جمہوری اتحاد جب بنا تھا سازش کے تحت آئے تھے, جب میمو گیٹ پہ گئے تھے اس سازش کا بتا دیں, جب رینٹل پار پہ اب افتخار چودھری نے جو فیصلہ کیا اور انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں
अरबों रुपए जुर्माना कार के हुआ, ऊपर, उस बिल्कुल। साजिश का भी असगर बता खान दें। केस भूल गया। असगर खान केस की साजिशों की तो ये खुद नमाजगाह है। अच्छा, साजिशों इम्तियाज हर साहब, साजिश हाँ। का खुरा इनके घर जाता। इम्तियाज साहब, ये अब एक अगर अलमिया इनको है। खुरे का मतलब नहीं आता तो वो ठीक। डॉक्टर साहब को तो आता होगा, तो शायद मैं डॉक्टर साहब के पास भी जाऊंगी, लेकिन इम्तियाज साहब ये एक अलमिया आजकल है। आप खुरा ही तलाश कर रहे हैं, मुझे पता है, और कोई काम नहीं है आपका आजकल। अच्छा, क्योंकि सारे रस्सागीर आपकी पार्टी में है ना, इसलिए। इम्तियाज साहब, ये हो क्या रहा है असल में? जो पीएमएलएन कहना चाह रही है वो कह नहीं सकती है, जिस साजिश का वो जिक्र करते हैं वो बयान नहीं कर सकते अगर कोई साजिश हुई है, और अगर कोई साजिश हुई थी तो चंद साहब कह रहे हैं जितवाया भी फिर साजिश के तहत ही था। आप क्या कहेंगे सर, ये ताना बाना बन क्या रहा है? टेक्नोक्रेट, नेशनल गवर्नमेंट। देखिए, एक मैं अर्ज करना चाहता हूँ सारे सियासतदान जी कि जमहूरी ट्रांजिशन को चलने दें, इसे पटड़ी से न उखाड़े। ये तहरीक इंसाफ के इंटरेस्ट में भी है, ये बाकी पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग के भी हक। जहाँ तक कि आप मुस्लिम लीग की बहस कर रही थी, नवाज शरीफ ने 2 कू कर दिए। एक तो अपना प्राइम मिनिस्टर ला के, और फिर खुद प्रेसिडेंट बन के पार्टी का। तो अब शहबाज शरीफ कहाँ से? शहबाज शरीफ कू करेंगे तो नवाज शरीफ जाएंगे, लेकिन नवाज शरीफ की पोजीशन पार्टी में ये है कि उनकी मदद के बगैर, सरपरस्ती के बगैर शहबाज शरीफ लीडर नहीं रह सकते या बन सकते। मसला मुस्लिम लीग का ये है कि ये टोडियों की पुरानी जमात है, और उसमें लीडर मिल गया, कहता है मैं शेर हूँ। वो शेर बनने की कोशिश कर रहा है, वो तो डिफाइंस कर रहा है। ठीक। और ये जब इनसे सवाल करते हैं भाई किससे झगड़ा है, तो ये डिफाइन नहीं कर सकते, आर्टिकुलेट नहीं कर सकते। अच्छा, लेकिन इम्तियाज साहब, जो खान साहब का मुकदमा चल रहा है, तो इसका मतलब है कि सारी सियासी कुव्वतें तैयार रहें कि कुछ ना कुछ उनके खिलाफ हो सकता है, या सारी सियासी कुव्वतें डिस्क्रेडिट हो सकती हैं? देखिए, मैं इमरान खान की मुमकिन डिस्क्वालिफिकेशन के सख्त खिलाफ हूँ। 184(3) के गलत इस्तेमाल के खिलाफ हूँ, भले वो नवाज शरीफ के खिलाफ हुआ इस्तेमाल या इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल हो। ये 183 का गलत इस्तेमाल है। नहीं तो आपको लगता है कि ये सब फिर डॉक्टर साहब, अगर मेरा एक इम्तियाज साहब से एक सवाल है, बड़े मैं ये बहुत अच्छा एक मसला काम सामने आया है। ये जो आज इमरान खान की बात की है, ये मुझे बहुत अच्छी लगी, है ना इम्तियाज साहब। और ये जो बिल आया है सेनेट में, इसका ताल्लुक इम्तियाज साहब, एग्जैक्टली, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इम्तियाज साहब से मेरा एक सवाल है कि डेमोक्रेसी की आप बात करते हैं, बिल्कुल हम ठीक है, क्या जमहूरियत में और जमहूरियत को डिलीवर करने में सियासतदानों का कितना रोल है, और क्या वो रोल हम ठीक अदा कर रहे हैं, या उससे हमें कोई रोक रहा है? इसका मैं अर्ज करता हूं, ये हमारा बड़ा अजीब ख्याल है कि सियासतदान डिलीवर करता दुनिया भर में, अनलेस कोई बहुत बड़ा जिसने बहुत तारीखी किरदार अदा किया हो। ये बुनियादी तौर पे सिविल, मिलिट्री, जुडिशियल स्ट्रक्चर्स हैं गवर्नर्स के, जो डिलीवर करते हैं और नहीं करते। खराबी तो उनमें है, ओवरसाइट खराबी सिविल सर्विस में है, खराबी पुलिस में है, खराबी जुडिशियल सिस्टम में है। सही सही। कोई अच्छा, सियासत मुझे जुडिशियल सिस्टम को ठीक कैसे करना है? नहीं, सियासतदानों ने थोड़ी करना आसमा है। इशू ये पार्लियामेंट ने करना है। बिल्कुल आई एग्री विद इम्तियाज आलम कि जमहूरियत को चलना चाहिए, लेकिन जमहूरियत को आगे बढ़ाने में ये मतलब नहीं है कि करप्शन को आप इग्नोर करें। आज एक इंसान पे जमहूरियत डिपेंड नहीं करती। करप्शन भी एक इदारे की नहीं, सबकी करप्शन का सामने आना चाहिए। और चेंज, डेमोक्रेटिक चेंज हमने एक्सेप्टेबल देखा है। आप एक प्राइम मिनिस्टर हटा दूसरा आ गया। बिल्कुल। अच्छा, ये पहले एहतसाब और फिर इंतखाब की बात भी चल रही है पूरे निजाम में। मैं क्विकली दूसरे प्रोग्राम बिल्कुल खत्म होने वाला है। डॉक्टर साहब, ये शहबाज शरीफ साहब का एनआरओ सेनेट में तरमीम के साथ जोड़ दिया गया है, और ये सिर्फ इम्तियाज साहब नहीं कह रहे, तबसरा निगार कह रहे हैं। क्या कहेंगे सर आप? ये हेल्प आउट किया जा रहा है। देखिए, मैं आपको अर्ज किया जी, शुरू में भी मैंने अर्ज किया, और मेरा मौक़िफ़ अब भी वही है कि तज्ज़िया कार हों, तज्ज़िया निगार हों, मुबस्सिर हों, तबसरे करने वाले हों, वो ज़ाहिर है